बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। लाहौर के इलाके राईवेंड के अंदर एक सगी बदबख्त माँ ने अपने 2 साला बच्चे को पहले अगवा करवाया। अगवा करवाने के बाद फिर उसको कत्ल करवाया। कत्ल करवाने के बाद फिर उसकी लाश को जला डाला। इस बदबख्त माँ तक पाकिस्तान की पुलिस कैसे पहुंची, ये सारा मामला, ये सारी स्टोरी फिर कैसे खुली, आज की व्लॉग में ये सारी तफसील आपके सामने रखूंगा। इंतहाई अफसोसनाक और दर्दनाक कहानी है। लाहौर का एक इलाका है राईवेंड। राईवेंड से आगे है कोट बाबू खान। उसका एक रिहायशी है मेहनत मजदूर जिसका नाम नवीद है। नवीद ने चंद साल कबल एक लड़की से शादी की थी जिसका नाम था किन्जा, और उसके बाद फिर 2 साल कबल अल्लाह ने इनको औलाद से नवाजा था। इनको एक बेटा दिया था जिसका नाम इन दोनों ने अजलान रखा था। अजलान की उम्र अभी 2 साल हुई थी। वो अभी सही तरीके से चल भी नहीं सकता था, अभी वो रेंगता था। मेहनतकश मजदूर नवीद रक्षा चलाता है, वो रक्षा चला रहा था। अचानक उनको घर से कॉल जाती है और ये कहा जाता है आपका बेटा अगवा हो गया है, आपका बेटा नहीं मिल रहा, पता नहीं वो कहाँ पे है। नवीद भागा भागा घर पे आता है। जब वो घर आता है तो वो ढूंढने की कोशिश करता है, गिरदोनवा के जो लोग हैं उनसे पूछता है, मसाजिद में ऐलान करवाता है, अपनी तगदो करता है, लेकिन उसको बच्चा नहीं मिलता। बिलाखिर बेचारा तंग आकर मकामी पुलिस स्टेशन पहुंचता है, वहां जाकर दरखास्त देता है और कहता है कि मेरा बच्चा अगवा हो गया है, मुझे नहीं मिल रहा, मुझे ढूंढ कर दिया जाए। पुलिस ने सुनी अनसुनी कर दी, उसकी बात के ऊपर कोई यकीन दहानी नहीं करवाई उसको। बेचारा वापस आया, फिर तंग हुआ, फिर उन्होंने अपने इलाका मकीन को इकट्ठा किया और राईवेंड का जो मेन रोड है उसको ब्लॉक कर दिया। जब मेन रोड को ब्लॉक किया तो फिर पुलिस की भारी नफरी वहां पे पहुंची और उसके बाद फिर उन्होंने अपने मुतालबात रखे और सिर्फ एक ही मुतालबा था कि मेरा 2 साल का बेटा जिसका नाम अजलान है वो अचानक घर से गायब हो गया, अगवा हो गया। वो कहाँ पे गया है मुझे नहीं पता, वो मुझे ढूंढ कर दे। पुलिस ने, जो उस वक्त के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है राना शराफत, बड़े मंजे हुए पुलिस ऑफिसर हैं, उन्हें सबसे पहले नवीद से पूछा कि आपकी किसी के साथ कोई अनबन हो, कोई मामलात आपके चल रहे हों। उन्होंने कहा मेरा किसी से कोई झगड़ा नहीं है और कोई भी, मैं नहीं समझता कि मेरे साथ ऐसा कर सकता है। मैं एक रिक्शा ड्राइवर हूं, एक गरीब हूं, मुझे नहीं लगता कि कोई मेरे साथ ऐसा कर सकता हो किसी भी उजर के पास। बहरहाल उसके बाद फिर पुलिस उनके घर पे गई और अजलान की माँ यानी उस लड़की किन्जा जिसका नाम है, उनसे जब पूछगछ किया तो पुलिस को कुछ वहां से शक हुआ। पुलिस ने उनको अपने साथ लिया, थाने में लेकर गई। थाने में लेकर गई तो उसके बाद फिर इस किन्जा के घर पे एक बच्ची काम करती थी। वो कोई नौकरानी और इस किस्म का सीन नहीं था, क्योंकि गरीब थे, इनकी इतनी औकात भी नहीं थी कि एक नौकरानी रख सके। ये 1-2 सौ के ऊपर जिस तरह घरों के अंदर कोई बच्चे के रख देते हैं, और ये ज्यादातर गांव के अंदर ऐसा होता है। 100-200 उस बच्ची को दे दिया जाता है, वो आपके बच्चे को खिलाती रहती है। इसका एक छोटा मोटा एक काम होता है। उस घर के अंदर एक छोटी बच्ची भी काम करती थी। पुलिस ने उस छोटी बच्ची को भी साथ लिया और किन्जा को भी साथ लेकर हवालात में लेकर गए। किन्जा से बहुत कुछ पूछा। किन्जा ने ये कहा बिल्कुल मुझे तो नहीं पता, मेरा बच्चा अगवा हुआ है, वो आपने ढूंढ कर लाना है। तो फिर पुलिस ने उस बच्ची से पूछा कि आपको कोई पता है अजलान का अलग से? तो फिर उस बच्ची ने ये कहा, तो मुझे किन्जा बाजी ने ये कहा था कि आप अजलान को पेट्रोल पंप के ऊपर लेकर जाएं, वहां पे एक इस्लाम नामी बंदा आएगा, इस्लाम उसको ये जानती थी, उसको आपने ये बच्चा दे देना है। अब यहां से कहानी का जो रुख है वो थोड़ा सा तब्दील होता है और मामलात जो जहां से खुलते हैं। पुलिस को भिनक लग गई कि माँ इस बच्चे की अगवा में मुलव्विस है। तो उसके बाद फिर पुलिस ने अपने रवायती अंदाज में तफ्तीश करना चाहिए और तफ्तीश की। उसके बाद फिर वो माँ किन्जा, जो बदबख्त माँ है, वो खुलकर सामने आई और उन्होंने कहा जी बिल्कुल, मैंने बच्चा इस्लाम नामी एक बंदा है उसके हवाले किया है। अब इस्लाम का इस किन्जा के साथ क्या ताल्लुक है, वो भी उस किन्जा ने खुद बताया कि इस्लाम के साथ उनके ताल्लुकात शादी से कबल थे और शादी के बाद भी उनके साथ ताल्लुकात रहे हैं। वो वक्तन फवक्तन मिलते भी रहे हैं,
اسلام پہلے بھی ان سے شادی کرنا چاہ رہا تھا، وہ اب بھی ان سے شادی کرنا چاہ رہا ہے، اور بالآخر انہوں نے یہ کہا کہ ہم شادی تب کر سکتے ہیں جب اس 2 سال کے بچے کو آپ کسی ٹھکانے لگائیں، کسی ایک سائٹ کے اوپر کریں۔ اس کے علاوہ کنزا نے یہ بھی کہا کہ مجھے ایک مرتبہ اسلام نے اپنے آپ کو گولی بار کر یہ کہا کہ اگر آپ نے میرے سے شادی نہ کی تو پھر میں مقدمہ اس کا آپ کے اوپر اور آپ کے شوہر کے اوپر درج کروا دوں گا۔ وہ مجھے تنگ کر رہا تھا کہ آپ میرے سے شادی کریں، اور اس میں صرف جو رکاوٹ تھی وہ ہمارے درمیان یہ بچہ 2 سال کا وہ آ رہا تھا۔ اور اس کے اندر ابھی تفتیش کے دوران یہ چیز بھی ثابت ہوئی ہے کہ یہ کنزا نامی خاتون یہ تقریباً کوئی 5 سے 6 ماہ کی حاملہ بھی ہے اس وقت بھی۔ بہرحال اس کے بعد پھر یعنی وہ کہتی ہے کہ میں نے بچہ اسلام کو دیا، اسلام آگے اپنے گاؤں کے اندر جو اس کا گاؤں ہے کوٹ رادھا کشن، وہاں پہ لے کر گیا اس بچے کو، اور اس کے بعد پھر آگے ایک اور پنڈ ہے جس کا نام اولک اتار بتایا جا رہا ہے، وہاں پر لے کر گیا، وہاں ایک کماند کی فصل ہے، اس کماند کی فصل کے اندر اس بچے کا گلا پہلے سے دبایا، اس کو جان سے مار دیا، یعنی 2 سال کا بچہ اس کو اپنی ماں مروا رہی ہے، اس کو مار دیا گیا، اور اس کے بعد پھر اس کی لاش کو وہاں پہ جلا دیا گیا۔ ابھی اس کی تصاویر بھی اس بچے کی میرے پاس موجود ہیں، جو جلا ہوا جو اس کی لاش ہے وہ، کیونکہ پولیس نے جب اس خاتون سے انویسٹیگیٹ کیا معاملہ، اس خاتون نے جب سب کچھ بتایا، پولیس نے وہاں جا کر اس اولک اتار اس گاؤں میں جا کر اس کمان کی فصل میں جا کر اس بچے کی لاش کو برآمد کیا۔ وہ جلی ہوئی لاش اس سگی بدبخت ماں نے اپنے بچے کی برآمد کروائی۔ وہ لاش برآمد ہوئی، پولیس وہ لاش لے کر آئی ہے۔ انتہائی افسوسناک وہ مناظر ہیں، یقین مانیں، کیونکہ فیس بک اور یوٹیوب کی پالیسی اس قسم کی ہے کہ وہ چیزیں ہم آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتے، وہ وائلیشن ہو جاتی ہے، پھر ساری کی ساری ویڈیو بھی اڑ جاتی ہے، لیکن وہ دردناک اور ایمان بھی وہ دکھانے کے قابل بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو وہ چند ایک تصاویر اس بچے کی جو اس کی زندگی کی تھی، جس وقت وہ زندہ تھا، وہ تصاویر میں آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ ان تصاویر کو دیکھ کر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک معصوم کے ساتھ کتنا ظلم کیا ہے اس کی سگی بدبخت ماں نے۔ بہرحال پولیس دوبارہ اس کو لے کر آئی۔ اب وہ بدبخت ماں کنزا اور وہ بچی جس نے بچہ لے کر پیٹرول پمپ کے اوپر اسلام کے حوالے کیا تھا، یہ دونوں اس وقت پولیس کی حراست میں ہیں، اور میری اطلاع کے مطابق، ریسرچ کے مطابق، پولیس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اب عنقریب آنے والے کچھ گھنٹوں میں انشاءاللہ اس بدبخت اسلام تک بھی پہنچ جائے گا۔ اب گھیرا اس کے گرد تنگ ہو چکا ہے، وہ عنقریب بندہ گرفتار ہو جائے گا۔ ناظرین، یہ ہے انتہائی افسوسناک صورتحال میرے تک پہنچی ہے۔ اگر اس بدبخت ماں جس کا دل کر رہا تھا کہ وہ شادی اس بندے سے، یعنی اسلام سے کرنا چاہ رہی تھی، وہ طلاق لے لیتی، طلاق لینے کے بعد بالکل آپ شادی کر سکتی تھی، آپ کو کوئی نہیں روکتا تھا، کوئی زبردستی اس میں نہیں تھی، لیکن آپ نے طلاق کی خاطر اس اپنے 2 سالہ جو ایک لخت جگر ہوتا ہے ایک ماں کا، یعنی ایک ماں اتنی سنگ دل کیسے ہو سکتی ہے، آپ اندازہ کریں۔ آپ نے اس کو مروایا، نہ صرف مروایا بلکہ اس کی لاش کو جلا ڈالا۔ اس کے لیے میرے خیال میں انتہائی سنگ دل ہونا پڑتا ہے۔ پر اس کیس کے اندر جو ہی یہ بندہ اسلام گرفتار ہوگا، اور اس کے بعد پھر اس کو کیا سزا ملے گی، کیا حساب کتاب ہوگا، جو کچھ بھی ہوگا، بر وقت جو چیز میرے تک پہنچے گی آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔